सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब। बेअदबों को कभी इश्क नसीब नहीं होता। आज ये कौम बेअदबी की तरफ है। बेअदब हो चुकी हमारी कौम। न माँ बाप का अदब है, न बड़ों का अदब है, न कुरान का अदब है, न मस्जिदों का अदब है, न नमाज का अदब है, न वलियों का अदब है, न नबियों का अदब है। हत्ता कि ये कौम अल्लाह का अदब भी भूल चुकी। वमा कदरुल्लाह हक्का कदरी, तुमने अल्लाह की वो कद्र नहीं की जो कद्र करने का हक था। जो कौम खुदा की बेअदब हो जाए उस कौम को तबाह ही किया जाता है, उस कौम को बर्बाद ही किया जाता है। आप कहेंगे अमीनुल कादी तू कैसी बात कर रहा है, हम अल्लाह के बेअदब है। मैंने कहा फिर क्या हो, मुझे फलसफा या खुद समझा दो या समझ लो। अल्लाह के बेअदब हो, रसूलुल्लाह के बेअदब हो, और जानबूझकर नहीं लाशऊरी तौर पर कर रहे हो। मैं आपको गुस्ताखी रसूल कहने नहीं आया। आप मुझसे बड़े आशिक रसूल हैं, आप मुझसे बढ़कर अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, लेकिन लाशऊरी तौर पर ही सही कहीं ना कहीं बेअदबी हो रही है। आप कहेंगे वो कैसे? सिर्फ मुझे ऐसा लगता है कि टाइम पूरा हो रहा है। अच्छा 10 मिनट मैं निपटूंगा, बात समेट लूंगा। वक्त की गुंजाइश जितनी है बस उतनी बात करेंगे, लेकिन आप तवज्जो करने चलिए इसी बात खत्म करते हैं। क्या अल्लाह का अदब, रसूलुल्लाह का अदब ये कौम भूल चुकी, इसीलिए मिट रहे हैं, लुट रहे हैं। तुम्हारे घर लोगों की इज्जत पर है, तूफान की इज्जत पर है, तबाहियों की इज्जत पर है, हवाओं की इज्जत पर है। जिस दिन तुम अल्लाह रसूल के बाद अदब बनो, कुव्वत इश्क पैदा करो। किसी माँ ने ऐसा लाल पैदा नहीं किया कि तुम्हारी आंख में आंख डाल करके देख सके। अल्लाह का अदब नहीं करते, रसूलुल्लाह का अदब नहीं करते। दलील क्या है? जो मुझे समझ में आती वो ये, तवज्जो करना, बस बात खत्म होती है, खास तवज्जो। अगर आपके अब्बा जी आपको देख रहे हैं, अगर सबकी तवज्जो है तो बात खत्म करते करते मेरे दिल का दर्द है। मैं कोई खतीब अदीब आदमी नहीं, टूटे फूटे जुमले लेकर आपके दरवाजे दिल पर अपने दिल का दर्द उंडेलना चाहता हूं। बस अल्लाह करे किसी के दिल में बात उतरे और किसी की जिंदगी बदल जाए तो मेरा आना, आपका आना, हम सब का आना कामयाब। अगर अब्बा जी देख रहे हैं और बाप का अदब दिल में मौजूद है, तवज्जो, अगर बाप का अदब दिल में मौजूद है और अब्बा देख रहे हैं, आपको पता है कि अब्बा देख रहे हैं और आपके हाथ में सिगरेट है, सिगरेट पियोगे अब्बा देख रहे हैं तो आपकी अपनी तबीयत से जवाब दे। मुझे कोई जबरदस्ती नहीं जवाब देना है तो कोई बात नहीं, लेकिन सिर्फ इतना सुन ले, अपने जमीर की अदालत में खुद को खड़ा करके अपने आप से पूछो। बहुत अदालतों के दरवाजे खटखटाए, कचहरियों के दरवाजे खटखटाए, कभी अपनी जमीर की अदालत में खड़े होकर अपने आप के खिलाफ मुकदमा करो ना, पूछो। अगर बाप देख रहा है और बाप का सच्चा अदब तुम्हारे दिल में है तो तुम उसके सामने सिगरेट नहीं पीते। बाप देख रहा हो तो उसके सामने सिगरेट नहीं पीते। बाप देख रहा हो उसके सामने किसी लड़की को नहीं छेड़ते। बाप देख रहा हो बाप के नापसंदीदा काम नहीं करते। अगर बाप देखे तो सिगरेट नहीं पीते और अल्लाह देख रहा है, फिर किस मुंह से जिना करते हो? अल्लाह देख रहा है, रात के 3-3, 4-4 बजे तक नरम नरम गद्दों पे लेटकर किस मुंह से गंदी फिल्में देखते हो? अल्लाह देख रहा है। अगर आपका यह अकीदा है कि अल्लाह नहीं देख रहा है, फिर आप सब कुछ हो, मुसलमान नहीं हो सकते। और अल्लाह देख रहा है तो बाप के देखने पे सिगरेट छोड़ दी, बाप के देखने पे लड़की की तरफ नजर नहीं डाली। अल्लाह तो हर वक्त देख रहा है। अल्लाह फरमाता है इन्नल्लाह काना अलैकुम रकीबा, अल्लाह तुम पर कड़ी निगरानी फरमा रहा है। इन्नल्लाह खबीरुम बिमा तामलून, अल्लाह को तुम्हारे तमाम अमाल की खबर है। अल्लाह तुम्हारे साथ साथ है। हुआ माकुम ऐनमा कुंतुम, तुम जहां कहीं हो अल्लाह तुम्हारे साथ है। कमरों में छुपे हो तो भी अल्लाह तुम्हारे साथ है। हवाओं में परवास कर रहे तो भी अल्लाह तुम्हारे साथ है। गारों में तो भी अल्लाह तुम्हारे साथ है। जमीन की बस्तियों में तो भी अल्लाह तुम्हारे साथ है। जब कोई साथ नहीं होता तो वो साथ होता है। जब तुम्हारे बदन पे कपड़े भी तुम्हारा साथ छोड़ देते हैं तो भी वो तुम्हारे साथ होता है। तुम्हारा साया तुम्हारा साथ छोड़ देता है तो भी वो तुम्हारे साथ होता है। तुम्हारे अफकार और नजरियात तुम्हारा साथ छोड़ देते हैं फिर भी वो तुम्हारे साथ होता है। कितने साथ है? हुआ माकुम ऐनमा कुंतुम, तुम जहां कहीं
ہو تمہارے ساتھ ہے، کتنے ساتھ ہے؟ تو کہتا ہے نحن اقرب الیہ من حبل الورید، وہ تمہاری شہ رگ سے زیادہ قریب ہے، ساری قربتوں کی حد ختم ہوتی ہے، اس سے زیادہ وہ قریب ہے جو اتنے قریب سے تمہیں دیکھ رہا ہے۔ پھر شراب کے اڈے کیسے آباد کرتے ہو، زنا کے اڈے کیسے آباد کرتے ہو، سود کے دھندے کیسے کرتے ہو، عورتوں پہ پاپ کی نظر کیسے ڈالتے ہو؟ دوسرے مذہب کے لوگ عورتوں کو پاپ کی نظر سے دیکھیں ہمیں تعجب نہیں ہوتا، لیکن جس مذہب اسلام کی تعلیم یہ ہو، مذہب اسلام یہ کہتا ہے اگر عورتوں کے کپڑے سوکھ رہے ہوں، رسیوں پر دیواروں پر سوکھ رہے ہو، دوپٹے دوسرے کپڑے، ان کپڑوں کو بھی مت دیکھا کرو، یہ تقوی سے زیادہ قریب ہے، کیونکہ عورتوں کے سوکھتے ہوئے کپڑوں کو دیکھنے سے بھی دل میں گناہ کے جذبات پیدا ہوتے ہیں۔ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں ایک مقام پر عورت بیٹھ کر اٹھ گئی، عیسیٰ علیہ السلام کا قول امام ابن الجوزی نقل کرنے میں ساتھ ساتھ حوالے بھی پڑھ رہا ہوں تاکہ انٹرنیٹ کا دور ہے آپ جا کر چیک کر سکیں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرماتے، ابن الجوزی لکھتے ہیں ایک عورت بیٹھ گئی، اس کے بیٹھنے سے وہ جگہ گرم ہو گئی، تو تقوی یہ ہے کہ جب تک وہ جگہ ٹھنڈی ہو کر کے اس کا اثر ختم نہ ہو جائے مرد وہاں نہ بیٹھا کرے۔ اگر اس کی گرم کی ہوئی جگہ پہ مرد بیٹھے گا تو اس کے دل میں پاپ جنم دے گا، اس کے دل کے اندر جرائم کے جذبات جنم لیں گے۔ جو مذہب عورت کی گرم کی ہوئی جگہ پر بیٹھنے سے بطور تقوی روک دیتا ہو، آج اگر اس مذہب کے ماننے والے زنا کی فلمیں دیکھ رہے ہیں، جس مذہب میں عورت کا پاپ کی نظر سے عورت کا چہرہ دیکھنے پہ، صرف پاپ کی نظر سے عورت کا چہرہ دیکھنے پہ، جس مذہب میں ایمان پر خاتمے کے، اللہ اکبر اللہ اللہ، ایمان پر خاتمے کے اسباب ختم ہو جاتے ہیں، بلکہ بزرگوں نے فرمایا جو عورتوں کو پاپ کی نظر سے دیکھے گا، ڈر ہے مرے گا تو کفر پر مرے گا، اس کا خاتمہ خراب ہوگا، اس کا ایمان پر خاتمہ نہیں ہوگا، چھن جائے گا مرتے وقت ایمان۔ جو عورتوں کا چہرہ پاپ کی نظر سے دیکھے، مرتے وقت ان کی زبان پہ کلمہ نہیں آئے گا۔ جو زنا ہوتے ہوئے فلموں میں دیکھیں ان کا کیا ہوگا، آپ اندازہ فرمائیں۔ اور پھر یہ چیز عام ہو رہی ہے، نالیوں کے کنارے بیٹھ کر، گاڑیوں میں بیٹھ کر، رکشوں میں بیٹھ کر، ٹیکسیوں میں بیٹھ کر رات دن اس جرم میں مبتلا ہو۔ ہنسنے کی بات نہیں ہے، یہ دنیا دنیا امتحان کا ہے۔ قرآن کہتا ہے الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، ہم نے زندگی اور موت پیدا کر کے تمہارا امتحان لیا ہے کہ کون تھوڑی سی زندگی پا کر اچھا عمل کرتا ہے۔ یہاں ہمیشہ رہنے نہیں آئے۔ جوانی کے گھمنڈ میں خدا کو ناراض کرنے والوں، جوانی کے غرور میں اللہ کو غضب کو دعوت دینے والوں، کس کی جوانی رہی جو ہماری رہے گی؟ کس کی جوانی رہی جو ہماری رہے گی؟ طاقتیں کس کے پاس رہی جو ہمارے پاس رہے گی؟ ایک دن بڑھاپا ضرور آئے گا، ختم ہونے والی جوانی چلی جائے گی، نہ ختم ہونے والا بڑھاپا ضرور آ کر رہے گا۔ اللہ کے بندو، اللہ کا ادب جو قوم چھوڑ دے اس کی تباہی سے اس کو کون بچا سکتا ہے؟ سب کو تو چھوڑو، ماں باپ کا ادب بھی گیا، خدا کا ادب بھی گیا، رسول کا ادب بھی گیا۔ یاد رکھنا جس قوم کے پاس ادب نہیں، اس قوم کے پاس عشق نہیں، جس قوم کے پاس عشق نہیں وہ قوم نہیں ہے بلکہ خاک اور راکھ کا ڈھیر ہے۔ اقبال کہتے ہیں بجھی عشق کی آگ اندھیر ہے، مسلمان نہیں راکھ کا ڈھیر ہے۔ راکھ کے ڈھیر سے بھی کبھی انقلاب آتا ہے، راکھ تو ادھر ادھر پھرتی رہتی ہے، ہواؤں کے دوش پر ذلیل اور رسوا ہوتی رہتی ہے جب تک کہ اللہ رسول کا ادب نہ کرو گے۔ اور ادب صرف ہاتھوں کے باندھنے اور گردنوں کے جھکانے کا نام نہیں ہے بلکہ ادب دل کے جھکانے کا نام ہے۔ اللہ کے بندو، اللہ کی اطاعت پر اپنا دل جھکاؤ، اللہ کی اطاعت پر اپنا دل جھکاؤ۔